दुआ तकरीरें करना बड़ा आसान होता है, और मैं तो लिटरली जब भी नई नेशनल असम्बली बनती है मैं उसमें इसी तरह की तकरीरें सुन रहा होता हूँ कि ऐसी की तैसी अब कोई इस्टेब्लिशमेंट का रोल नहीं होगा और हम लेके चलेंगे इनको आगे। ये सारा कुछ अपनी जगह ठीक है, लेकिन इस दफ़ा जो इलेक्शन हो गया ना, इस तरह के चूँकि इलेक्शन कभी नहीं हुआ इस मुल्क में, तो वो जीतने वाले को भी पता है कि मैं कैसे जीत के आया हूँ। बेशुमार ऐसी सीट्स मौजूद हैं जहाँ पे लोगों को पता है, क्योंकि अगर वो पहली रात ही समझ आ गई थी कि जब वो जश्न की तैयारी करने के बावजूद मेरे कायद तकरीर नहीं कर सके थे, विक्ट्री स्पीच नहीं कर सके थे। अब जाहिर है इलेक्शंस हो गए, जो इक़्तिदार में आ गए उनकी ख्वाहिश होगी कि जी हम 5 साल के लिए रहें। जिनके साथ ज़्यादती हुई है वो चाहेंगे कि ये गवर्नमेंट सुबह ख़त्म हो जाए और हमारे फॉर्म 45 के तहत रिजल्ट्स आ जाएं, जो कि प्रैक्टिकल बात नहीं है। मेरे ख्याल में कुछ चीज़ें तय करने की ज़रूरत है। तो इमरान खान को भी लाए बिठाएं, सब एक सीट पे बैठ के, और उसके बाद ये चीज़ें तय कर लें कि हुजूर चलें। और तब आप गवर्नमेंट बन गई है, जैसे भी बन गई है, अब चूँकि हमने IMF से भी निगोशिएट करना है, उनसे ले लें और उसके बाद एक टाइम फ्रेम तय कर लें कि जी इतनी देर में इलेक्शन दोबारा हो जाएंगे। ये बैठ जाएं सारे कि जी हम अवामी मैंडेट को 100% तस्लीम करेंगे, जिसके भी हक में आए उससे किसी को वो नहीं होना चाहिए। फिर मेरा ख्याल है कि असम्बली की मुद्दत भी कम कर लेनी चाहिए, ये कुछ 4 साल कर लें। इस दफ़ा आप ये तय कर सकते हैं कि चलें जी 2 साल हम मुद्दत तय कर लेते हैं, कोई आईनी तरमीम कर लेते हैं। इस साल ये असम्बली 2 साल के लिए होगी और उसके बाद जो नेक्स्ट आया करेगी वो हम 4 साल के लिए कर लेते हैं। और ये बिल्कुल आज के बाद कोई मुदाखलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मतलब क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक पार्टी जीत जाएगी, 3, 4, 5 साल दूसरी पार्टी उसके बाद आ जाएगी, और इसका हल नहीं है। बाकी फिर तकरीरें ही रह जाती हैं वो जब आप कर रहे होते हैं। लेकिन एक बात जो आज मतलब देखने में बड़ी मुझे तो बड़ी अच्छी लगी कि इतना कुछ करने के बावजूद एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ उसके जब वो आ गए मेंबर्स और टोटल वोट उन्होंने अपने स्पीकर को दिया, हालांकि वो खुफिया वोटिंग थी, अपने कैंडिडेट को उन्होंने दिया। और ये भी मैंने पहली दफा देखा है इस असेंबली में कि हारने वाले के लिए तालियां ज्यादा बजी, जीतने वाले के लिए कम बजी। ये मैंने इससे पहले नहीं देखा। ये भी बहुत बड़ा एक लेसन है इन सियासतदानों के लिए कि ये खुश हो जाते हैं इलेक्शन जीत के। मतलब यहाँ तो ये इस दफा हुआ है, पहले चले 19-20, 18-20 होता था ना, इस दफा तो चौथे नंबर पे रहने वाले को जिता दिया गया है। मतलब इससे ज्यादा ब्लेटेंट धांधली इस मुल्क में नहीं हुई, जिस वजह से मसाइल पैदा हो रहे हैं। और अब आप मतलब यहाँ आंखें बंद करके बैठे रहें, इंटरनेशनल लेवल पे रिएक्शन बढ़ता जा रहा है जो इस मुल्क के लिए ठीक नहीं है। इसलिए कोई सोल्यूशन जल्द लाना पड़ेगा, वरना मैंने कल भी इस खदशे का इजहार किया था कि अगर हम नहीं समझ रहे तो फिर मतलब कोई समझाएगा आके, हमें तो समझ नहीं आ रही। जी फैसल साहब, आपको लगता है कि मिल बैठकर बात करेंगे? क्या रोल होना चाहिए पार्लियामान की मजबूती के लिए सियासतदानों का, सियासी जमातों का? ये जो आमिर साहब ने बात की ये बहुत आइडियल बात है। एयाज साहब जो बात कर रहे हैं ये भी एक आइडियल बात है कि भाई बैठे और बैठ के जो है वो बात कर ले, मसला जो है वो सारा हल जाएगा और ये पूरी कौम जो है वो हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगेगी, कोई गम ही नहीं हुआ जिंदगी में, कोई परेशानी नहीं होगी। अगर सब कुछ इतना ही आसान होता जितना नक्शा खींचा गया तो फिर तो कोई मसले नहीं था सुल कर दीजिए। इस नौबत तक हम लोग नहीं पहुंचते। इस वक्त जो सूरत हाल है ना, जो अब नजर आ रही है, खास तौर पे जैसे जैसे ये कैबिनेट की कार्रवाई बढ़ रही है, ये लग रहा है कि मामला जो है ना वो हाथ से निकल रहे हैं। ये जो एयाज साहब कह रहे हैं ना कि मैं हमेशा ऐसी तकरीरें सुनता हूँ, मैं नहीं सुनी अच्छी तकरीरें। हो सकता है कि मेरी कम इल्मी होगी। ये तकरीर कब किसने की कि यहाँ पे जो बिकने को तैयार नहीं है वो गद्दार है। ये इतना खतरनाक जुमला है, और ये जुमला कोई किसी वहां नहीं बोला जा रहा अवामी जलसे में, ये पाकिस्तान के मुकद्दस इदारे में बैठ के जो बोला जा रहा है। मुकद्दस जो है वो अराकीन जो है, जो काबिल क्या कहते हैं, उनका बड़ा एहतराम होता है, बड़े मोतबर जो लोग कहलाए जाते हैं, वो गुफ्तगू कर रहे हैं और पार्लियामान के अंदर बैठ के गुफ्तगू कर रहे हैं। पाकिस्तान का सबसे ज्यादा जो है वो एक अहम तरीन इदारा है, उसमें बैठ के ये गुफ्तगू हो रही है। और किसके खिलाफ हो रही है? ये गुफ्तगू होनी चाहिए, इस पे भी डिबेट हो सकती है, इस पे भी बात हो सकती है। नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए, और किस हद तक होनी चाहिए
کس کو کتنی آزادی ہونی چاہیے. یہ تو کئی سوالات یہ جو قومی اسمبلی کی 2-3 دن کی کاروائی ہے یہ تو ماورائے عقل ہے. یہ کئی سوالات کو جو ہے وہ جنم دے گی آنے بھی. یہ جو عامر صاحب نے کہا ہے بھائی جلدی بیٹھو, یہ اب حل یہی ہے, جلدی بیٹھو. مطلب صورتحال بہت زیادہ خراب ہو رہی ہے. جو خراب ہو رہی ہے مطلب یہ نہیں ہے کہ نون لیگ کے لیے خراب ہو رہی ہے اور عمران خان کے لیے اچھی ہو رہی ہے, ایسا بھی نہیں ہو رہا. صورتحال خراب ہو رہی ہے, سب کے لیے خراب ہو رہی ہے, ایک ایک انسان کے لیے خراب ہو رہی ہے, اس قوم کے لیے, اس ملک کے لیے خراب ہو رہی ہے. اب آپ بیٹھے حل ہوگا, لیکن یہ جو کہا جاتا ہے کہ ہم صرف پارلیمانی پارٹیوں سے بات کریں گے, نہیں ہوگا مسئلے کا. آپ کو لیڈرشپ سے جو ہے نا بات کرنی پڑے گی. یہ بات اگر کرنی ہے تو زمینی حقائق پہ رہ کر بات کرنی ہوگی. یہ ممکن نہیں. اب یہ جو تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ جو پارلیمان کے اندر موجود ہے, اس سے بات کرنا یہ نہیں کرنا, دیواروں پہ سر مارنا ایک ہی بات ہے نا. تو ٹائم کا ضائع یہ نہیں کریں. جہاں مسئلے کا حل ہونا ہے وہیں جا کے جو ہے پھر آپ جو ہے وہ بات کریں. اس وقت کی صورتحال میں یہ بات تلخ ہو سکتی ہے, یہ بات سخت ہو سکتی ہے, یہ بات بہت خراب ہو سکتی ہے کہ, لیکن حقیقت یہی ہے کہ آپ عمران خان کو نظر انداز کر کے اس وقت قومی مسائل کا حل نہیں نکال سکتے. یہ ایک زمینی حقیقت ہے. ہو سکتا ہے بہت ہی خراب بات ہو, انتہائی ناقابل برداشت بات ہو, لیکن پریکٹیکل بات تو بہرحال یہی ہے. بات تو کرنی پڑے گی. تو بھائی کل کرنے کے بجائے آج کر لو. سرے عام نہیں کر سکتے, چھپ کے کر لو, لیکن مسئلے کو حل نکالو بھائی. اس کی قیمت ہم سب ادا کریں گے ورنہ. صحیح. جی الیاس صاحب, دعا چھوٹی سی بات کرنی ہے مجھے. جی چلیں آپ پہلے کامنٹ کر لیں عامر صاحب, پھر میں الیاس صاحب کی طرف جاتی ہوں. عامر صاحب بس میں یہ جو سب نے اچھی پازیٹیو باتیں کی, اور اس میں اگر آپ یہ لگائیں گے نا جی عمران خان کو لے آؤ, تو کوئی بات نہیں ہونے کی. عمران خان ضمانت پہ آئیں گے, سسٹم میں آئیں گے, سب کچھ ہوگا, لیکن یہ جو شرط ہے نا اس سے کوئی بات نہیں ہونے کی. یہ بات میں آپ کو بتا دوں. چلے الیاس صاحب. دیکھیے صورتحال ہے یہ جوں کی توں اسی طرح رہے گی, کیونکہ سب لوگوں نے جو اقتدار میں آگے ان پر تنقید تو یہ جاری رہے گی, کیونکہ یہ ساری گورنمنٹ بھی بن گئی, کل پرائم منسٹر بھی حلف اٹھا لیں گے پرسوں. اس کے بعد یہ صورتحال اسی طرح رہے گی کہ کرٹیسائز, کیونکہ الیکشن میں سب نے کہا ریگنگ کا الزام لگ رہا ہے, اور بالکل اس کو اس طرح لگایا جا رہا ہے. سب جو جیتنے والے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوئی, دوسرے کہہ رہے ہیں کہ ہوئی ہے. تو جب اس کو اس مسئلے کو حل اس کا نکلتا نہیں ہے جب تک بیٹھ کے, کیونکہ جب تک یہ دوبارہ الیکشن نہیں ہوں گے اس طرح کی صورتحال نہیں ہوتی, اس میں کوئی کلیئر نہیں ہوتی, نہ اس میں کوئی سمجھا سکتا ہے کیونکہ سب کے ساتھ. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جی بڑے لیول پر مینڈیٹ چوری ہوا ہے, اور مینڈیٹ چوری ہوا ہے جن لوگوں کا, عوام کا, وہ بھی یعنی کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوا ہے. اس کا کوئی حل دیکھنے میں کچھ نہیں نظر آ رہا. اب سسٹم کو چلانا چاہیے. اگر اسی طرح بیٹھے رہیں گے تو پھر یہ اسی طرح لڑائیاں ہوتی رہیں گی, میں آپ کو اور لڑائیاں ہوتی رہیں گی, اور اس طرح یہی ہے کہ اس کا حل یہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں بیٹھیں اور اس کا درمیانی راستہ نکالیں اور اس ملک کو چلنے دیا جائے. ملک جب چلے گا تو سب ٹھیک ہوگا, کیونکہ سارے جو صورتحال ہے اگر دوبارہ پھر اس طرح ڈیڈ لاک وغیرہ ہو گئے جیسے کہ پہلے ہوئے, اس سسٹم میں اتنی جان نہیں ہے کہ سسٹم اس طرح کے برداشت کر سکے ڈیڈ لاک, اس طرح کے سیاسی جو ہے عدم استحکام. کیونکہ یہاں جب تک وہ ای وی ایم سسٹم کہہ رہے تھے کہ نا الیکٹرانک ووٹنگ مشین جب تک لے کے نہیں آتے یا اصلاحات نہ ہوتی, وہ راضی کرنے کے لیے, بیسک کہنے کو تو یہ سارے عوامی نمائندے ہیں, لیکن اصلاحات اور یہ چیزیں لانے کے لیے کوئی سنجیدہ نہیں ہے. اس وقت شور مچتا رہا, کہتے رہے سارے کہ یہ کام ہونا چاہیے. اگر ہو جاتا تو یہ ریگنگ وغیرہ کے یہ مسئلے وغیرہ بیچ میں سے سب نکل جاتے. لیکن اب جو صورتحال ہے کہ اب تو یہ اسی طرح ہے,